बानी पीटीआई जहनी मरीज बयानिया मुल्की सलामती के लिए खतरा करार। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, एक जहनी मरीज अपनी जात में कैद है। वो कहता है मैं नहीं तो कुछ नहीं। वो समझता है कि उसकी जात से आगे कुछ नहीं। तुम हो कौन? अपने आप को क्या समझते हो? क्या पैगाम देना चाहते हो? तुम्हारी सियासत खत्म हो चुकी। फौज और अवाम में दरार नहीं डालने देंगे। क्लियर करना चाहते हैं कि अब किसी का बयानिया नहीं चलेगा। आर्म फोर्सेस या उसकी लीडरशिप पर हमला बर्दाश्त नहीं करेंगे। DGISPR का दो टोक मौक़िफ़। कहा, NDU जाने वालों को गद्दार कहा जाता है। कहा जाता है कि जो ISPR जाए वो गद्दार है। असल बयानिया जहनी मरीज देता है। अफगान और इंडियन मीडिया बयानी को फैलाते हैं, फिर इंटरनेशनल मीडिया भी आ जाता है। उनके लोग सुबह शाम फौज की बात करते हैं। पूछो तो कहते हैं पता नहीं बयानिया कहाँ से चलता है। अवाम को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। इस शख्स की शोबदाबाजी का वक्त खत्म हो गया। PTI बंद गली में है, अभी दरवाजे बंद हैं, मगर PTI को बातचीत का रास्ता निकालना पड़ेगा। सेनेटर फैसल वाफ्टा की 24 न्यूज़ के प्रोग्राम नसीम ज़हरा एट पाकिस्तान में गुफ्तगू। कहा, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा 20 कदम पीछे जाएं तो 1 कदम आगे बढ़ेंगे। रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा करने वाले सोमवार से टिक मार्क लगाना शुरू कर दें। पाक अमरीका ताल्लुकात खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए इंतहाई अहम। दोनों मुल्कों के दरमियान दरीना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पुरआज़्म है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की कायम-मक़ाम अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। कहा, आज भी अफगानिस्तान से मनशियात दर्जनों मुल्कों में पहुँच रही है। इंसदाद मनशियात के लिए अमरीका की टेक्निकल सपोर्ट का खैर मकदम करेंगे। मुलाकात के दौरान इंसदाद मनशियात और सिक्योरिटी के शोबे में दो तरफा ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। कायम-मक़ाम अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर ने ANF की कारकर्दगी को सराहा। दुश्मन को 1971 की जंग में धूल चटाने वाले मेजर शबीर शरीफ निशान हैदर का 54वां यौम शहादत। शहीद को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मियानी साहब में कब्र पर फूल रखने की तकरीब। GOC लाहौर की तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत। मुल्क भर की मसाजिद में दिन का आगाज कुरान ख्वानी और दुआओं के साथ हुआ। फील्ड मार्शल चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस आसिम मुनीर और सर्विसेज चीफ्स का शहीद को खिराज अकीदत। बयान में कहा कि निशान हैदर के हामिल मेजर शबीर शरीफ शहीद की जुर्रत और बहादुरी आज भी पूरी कौम का फख्र है। पाकिस्तान और बैरून मुल्क बैठकर सोशल मीडिया पर पाक फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडे करने का केस। अहमद नूरानी, जमील फारूकी और सिम्माबिया ताहिर इश्तिहारी करार। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने मुल्जिमान को इश्तिहारी करार देने का फैसला जारी कर दिया। अदालत ने तीनों इश्तिहारी मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए। फूड एक्ट 2025 के समरात। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान सरमायाकारी और तिजारत का नया बाब। SIFC की मुआवनत से गैर मुल्की सरमायाकारी में नुमाया इजाफा हुआ। ईरानी वफ्द की पाकिस्तानी कंपनियों के साथ कारोबारी शराकत दारी पर बराह रास्त बातचीत। ज़रूरी अजनास और एग्रो टेक्नोलॉजी में दो तरफा तिजारत पर तबादला ख्याल। दोनों ममालिक के दरमियान $40 लाख से ज़ायद की 3 मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत हुए। वन डिश और लाउड स्पीकर का गैर ज़रूरी इस्तेमाल। पंजाब हुकूमत का क्रैकडाउन का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स को वन डिश की पाबंदी यकीनी बनाने का हुक्म। शादियों और दीगर तकरीबात में बुलंद आहक म्यूजिक पर सख्त कार्रवाई की हिदायत। कहा, कवाली नाइट और दीगर तकरीबात में लाउड स्पीकर के गैर कानूनी इस्तेमाल पर कानूनी कार्रवाई की जाए। फार्म हाउस और ग्राउंड्स में भी वन डिश पर पाबंदी यकीनी बनाने का असूली फैसला। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में आज भी स्मोक का राज। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में फिर सरे फहरिस्त। शहर का मजमूई AQI 328 रिकॉर्ड। रहीम यार खान, बहावलपुर, फैसलाबाद और गुजरांवाला की फ़ज़ा बदस्तूर गर्द आलूद। माहिरीन की शहरियों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत। अफगान डेमोक्रेटिक अपोजिशंस का दौरा ब्रसल्स। तालिबान पॉलिसियों से यूरोप समेत खित्ते को बढ़ते हुए खतरे से आगाह कर दिया।
افغان ڈیموکریٹک اپوزیشن کے مطابق طالبان کی حکمرانی افغانستان کو ناکام ریاست کی طرف دھکیل رہی ہے۔ طالبان حکومت کے اثرات یورپ کی سلامتی تک بھی پہنچ رہے ہیں۔ یورپ اور عالمی برادری سے دباؤ، پابندیوں اور سفارتی تنہائی کے ذریعے طالبان کو مجبور کرنے کا مطالبہ کیا۔ بابری مسجد کی شہادت کو 33 سال مکمل انتہا پسند ہندوؤں نے 6 دسمبر 1992 کو اتر پردیش کے شہر ایودھیا میں بابری مسجد کو شہید کیا تھا۔ حملہ کرنے والوں کا تعلق بھارتیہ جنتا پارٹی، راشٹریہ سویم سیوک سنگھ، وشوا ہندو پریشد اور بجرنگ دل سے تھا۔ انتہا پسندوں نے کلہاڑیوں، ہتھوڑوں اور دیگر اوزاروں سے بابری مسجد پر حملہ کیا۔ بابری مسجد کی شہادت کے دوران مسلمانوں نے شدید احتجاج اور مزاحمت کی۔ فسادات کے نتیجے میں 2000 سے زائد مسلمان شہید، ہزاروں زخمی ہوئے۔ رفح کراسنگ یک طرفہ کھولنے کا اسرائیلی حکومت کا بیان۔ پاکستان سمیت 8 مسلم ممالک کے وزراء خارجہ کا تشویش کا اظہار۔ پاکستان، مصر، اردن، UAE، انڈونیشیا، ترکیہ، سعودی عرب اور قطر کا رفح کراسنگ 2 طرفہ کھولنے پر زور۔ مشترکہ بیان میں غزہ کے لیے انسداد امداد کی بلا رکاوٹ فراہمی کا مطالبہ۔ کہا کہ فلسطینیوں کو اپنی سرزمین چھوڑنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ صدر ٹرمپ کے مجوزہ امن منصوبے پر مکمل عمل کیا جائے۔ بھارت کا روسی شہریوں کے لیے 30 روزہ مفت ویزے کا اعلان۔ نئی دہلی میں بھارت روس سالانہ سربراہی اجلاس، روسی صدر پیوٹن اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے درمیان ملاقات۔ دفاع اور توانائی شعبوں میں تعاون بڑھانے پر غور کیا گیا۔ کراچی ورلڈ کلچر فیسٹیول کی رنگینیاں۔ بارباڈوس کی مصورہ کنگ کیسیا کی فائن آرٹ ورکشاپ، فلسطینی آرٹسٹ کا مؤثر مونو ڈرامہ، فرید ایاز کی قوالی نے شائقین کو خوب محسوس کیا۔ امریکی صدر عالمی امن ایوارڈ تو نہ لے سکے، مگر فیفا نے ڈونلڈ ٹرمپ کو فیفا امن ایوارڈ سے نواز دیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو امن ایوارڈ فیفا کے صدر نے دیا۔ فیفا کی جانب سے گزشتہ ماہ اس ایوارڈ کا اعلان کیا گیا تھا۔ اور فیفا ورلڈ کپ 2026 کا اعلان کر دیا گیا۔ میگا ایونٹ میں 48 ٹیموں کو 12 گروپس میں تقسیم کیا گیا۔ فیفا ورلڈ کپ ڈراز کی تقریب امریکہ میں منعقد کی گئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ ٹورنامنٹ اگلے برس امریکہ، کینیڈا اور میکسیکو میں کھیلا جائے گا۔ PTI بند گلی میں ہے، ابھی دروازے بند ہیں، مگر PTI کو بات چیت کا راستہ نکالنا پڑے گا۔ سینیٹر فیصل واوٹا کی 24 نیوز کے پروگرام نسیم زہرا ایٹ پاکستان میں گفتگو۔ کہا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا 20 قدم پیچھے جائیں تو 1 قدم آگے بڑھیں گے۔ ریاست مخالف پراپیگنڈا کرنے والے سوموار سے ٹک مارک لگانا شروع کر دیں۔ پاک امریکہ تعلقات خطے میں امن اور استحکام کے فروغ کے لیے انتہائی اہم۔ دونوں ملکوں کے درمیان درینہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر سے ملاقات کے دوران گفتگو۔ کہا آج بھی افغانستان سے منشیات درجنوں ملکوں میں پہنچ رہی ہے۔ انسداد منشیات کے لیے امریکہ کی ٹیکنیکل سپورٹ کا خیر مقدم کریں گے۔ ملاقات کے دوران انسداد منشیات اور سیکیورٹی کے شعبے میں 2 طرفہ تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ قائم مقام امریکی سفیر نیٹلی بیکر نے ANF کی کارکردگی کو سراہا۔